सही बुखारी में हज़रत सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला ने कोई ऐसी बीमारी नाजिल नहीं फरमाई जिसकी शिफा न उतारी हो। आकाए दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हदीस पाक में बुढ़ापे और मौत का जिक्र इसलिए नहीं फरमाया क्योंकि ये हकीकत में बीमारियों में शुमार होते ही नहीं हैं। इस हदीस पाक में नाजिल करने से मुराद मर्ज और उससे शिफा के असबाब का पैदा करना है। गोया बीमारी कोई भी हो उसका इलाज ज़रूर मौजूद है, शर्त महज इतनी है कि उसका इलाज ढूंढने के लिए सही की जाए, कोशिशें की जाएं। चुनाचे हम देखते हैं कि आए रोज़ रिसर्च स्कॉलर्स किसी न किसी बीमारी के इलाज के बारे में अपडेट्स देते रहते हैं और आज हम सब की वीडियो में हमने एक ऐसे ही बतले जलील का जिक्र करना है कि जिसने कुरान करीम की एक आयत से रहनुमाई लेते हुए एक ऐसी बीमारी का इलाज ढूंढ निकाला कि जिसे दुनिया भर में खामोश कातिल के नाम से जाना जाता है। ये काबिल फ़ख्र मुसलमान कौन था और इसने किस बीमारी का इलाज ढूंढा, तफसीलन आपको बताएंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले रेड बटन पर क्लिक करके और बेल आइकॉन को प्रेस करके हम सबके सब्सक्राइबर्स बनना मत भूलिए ताकि ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपकी रोजमर्रा जिंदगी में शामिल रहें। दोस्तों 1951 में सीरिया में पैदा होने वाले डॉक्टर हसन शमसी पाशा 1988 से जद्दा शहर के हॉस्पिटल मुस्तशफा अल मुल्क फहद में दिल के अमराज के स्पेशलिस्ट की हैसियत से काम कर रहे हैं। उनकी कारकर्दगी, लेक्चर्स, लिखी हुई किताबों और हासिल होने वाले इनामात और एजाज़ात की फहरिस्त बहुत तवील है, मगर इख्तिसार के साथ विकिपीडिया पर देखी जा सकती है। डॉक्टर हसन पाशा ने तिब्बे नबवी, दिल के अमराज और आम सेहत के मसाइल पर भी खूब तहकीक की हुई है और 20 किताबें लिखी हैं। आप ही की एक किताब ज़ैतुज़ ज़ैतून बैनुल तिब्ब वल कुरान अपने अंदाज की एक अछूती किताब है। आज की वीडियो में उनके एक दिए गए लेक्चर का खुलासा आपको सुनाना है जो उन्होंने एक कॉन्फ्रेंस में पेश किया, तो चलिए उन्हीं के अल्फाज में आपको बताते हैं। डॉक्टर हसन शमसी पाशा कहते हैं कि जब मुझ पर यह भेद खुला कि मुझे शुगर हो गई है और उसका लेवल 500 तक पहुंचा हुआ है तो मेरे पैरों के तले से जमीन ही निकल गई। लोगों के मशवरे ऐसे आने लगे गोया हर दूसरा शख्स हकीम हो और इस दवा का खुद तजुर्बा कर चुका हो। बस मुख्तसरन यूं समझिए कि 1 महीने की सख्त जिद्दोजहद, वर्जिशी मेहनत और मुशक्कत उठाकर शुगर निहार मुँह 200 और नाश्ते के बाद 300 तक पहुंच जाती थी। मेरे डरने की वजह यह थी कि शुगर एक ऐसा मर्ज है कि अगर जख्म हो जाए तो इसमें ठीक होने का नाम ही नहीं लेता और ऐसे बेशुमार मरीज हैं कि जिनका शुगर लेवल इस कदर बढ़ गया कि उनके जख्म भरते नहीं थे, चुनाचे उनके आज़ा तक काटने पड़े। डॉक्टर हसन पाशा कहते हैं कि उस मरहले पर मैंने तय किया कि अपने आप को हल्कान करने वाली बागदौड़ छोड़कर अपना इलाज खुद करना शुरू करता हूँ। मैंने 3 मुमकिन तरीके सोचे। पहले कि सख्त वर्जिश और खाने पीने में इंतहाई परहेज यानी डाइट, दूसरे नंबर पर जैतून के तेल का इस्तेमाल और तीसरे नंबर पर किसी बाकायदा अस्पताल से इलाज का आगाज करवाना। हर तरह के इलाज का फायदा देखने के लिए मैंने एक हफ्ता इन तीनों प्रोग्राम्स पर अमल करना शुरू किया तो नतायज कुछ यूं निकले कि पहले हफ्ते में जब मैंने डाइट की, सख्त और कठिन वर्जिश की और इंतहाई परहेजी खाना शुरू किया तो इस अमल में पूरा हफ्ता गुजरने के बाद फाका इतना मामूली था कि जिसका जिक्र भी नहीं किया जा सकता। उसके बाद अगले हफ्ते से मैंने अपनी खुराक में जैतून को लाने का फैसला किया और उसकी एक बड़ी वजह यह थी कि कुरान करीम में जिन चीज़ों की कसम अल्लाह ताला ने खाई है जैतून भी उनमें शामिल है। अब मेरे जहन में ये बात आई कि जैतून तो एक खाने पीने की चीज़ों में से है और अल्लाह ताला उसकी कसम खा रहा है तो लाजमी अमर है कि उसके फवाइद बेशुमार, बेइंतहा और हैरत अंगेज होंगे। चुनाचे मैंने अपने इलाज के दूसरे हफ्ते से जैतून के तेल का इस्तेमाल करना शुरू कर दिया और इस हफ्ते बहुत ही हैरतनाक तब्दीलियां पेश आई। हफ्ते के इब्तदाई 3 दिनों में ही शुगर लेवल नाश्ता करने के बाद 180 दर्जे पर और निहार मुँह 100 दर्जे पर आ गया, जबकि हफ्ते के बाकी दिन के अमल के बाद शुगर का लेवल नाश्ता कर चुकने के बाद 93 दर्जे पर था। इस हफ्ते भर के इलाज के बाद मेरे दिल में कई सोचें आई। क्या जैतून का तेल महज 1 टाइम रेमेडी यानी एक वक्ती इलाज है? बाद में क्या होगा? कोई भी मरीज इस पर अमल जारी रखे या छोड़ दे? क्या इंसान कभी कभार ऐसा कर लिया करे और फिर छोड़ दिया करे? और क्या जैतून का तेल इंसान के लबलबे को दोबारा काम करने के काबिल बना देता है? क्या जैतून का तेल इंसानी खून में शामिल ज्यादा शुगर को चूस लेता है? और क्या जैतून का तेल जिस्म में इंसुलिन की पैदावार को बेहतर बनाता है? हो सकता है कि मेरी इन सारी बातों में दिलचस्पी लेने वाले हजरात अब मेरा जवाब जानने के मुंतजिर हों। मेरे पास भी वाज़े जवाब मौजूद नहीं है, मगर मुझे बस इसी से गर्ज है कि जैतून के तेल के इस्तेमाल से मेरे खून में पाई जाने वाली शुगर का लेवल बतदरीज घटता गया और शुगर से पैदा होने वाले दीगर आज़ार भी जाते रहे। बाकी की सारी बातें गैर ज़रूरी मालूम होती हैं।
ڈاکٹر حسان پاشا کہتے ہیں کہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ میں نے کس طرح زیتون کی مدد سے اپنا علاج کیا اور کس طرح خوراک استعمال کرتا تھا۔ وہ کچھ یوں تھا کہ 2 یا 2 سے زیادہ چمچ زیتون کا تیل سونے سے پہلے پی لینا اور اتنی ہی مقدار صبح نہار منہ کلی کیے بغیر پینا۔ اس میں سب سے اہم بات یہ ہے کہ میں نے رات کو پی جانے والی تیل کی خوراک بس 1 ہفتے ہی استعمال کی، تاہم صبح نہار منہ پینے والی خوراک کو میں نے اب تک برقرار رکھا ہوا ہے۔ یہاں میں ایک سوال کا مبہم سا جواب دینا چاہتا ہوں کہ کیا شوگر میں کمی اور شوگر سے پیدا ہونے والے دیگر عوارض کا خاتمہ واقعی زیتون کے تیل کے استعمال سے ہی تھا؟ تو میرا جواب یہ ہے کہ مجھ پر تو یہی راز آشکار ہوا ہے، اور میرے ساتھ ساتھ ان تمام لوگوں پر بھی جنہوں نے میرے مشورے پر عمل کیا اور اس طریقے سے اپنا علاج کیا۔ ڈاکٹر حسان کہتے ہیں کہ میں یہاں ایک بات ضرور بتانا چاہوں گا جو کہ میں نے خود محسوس کی، وہ بے حد ضروری ہے کہ صبح نہار منہ زیتون کا تیل پینے کے بعد ناشتہ کرنے کا درمیانی وقفہ جتنا زیادہ ہوگا افاقہ اتنا ہی زیادہ ہوگا۔ تاہم اتنا ضرور یاد رکھیں کہ یہ مدت کم از کم 1 گھنٹہ ضرور ہو۔ مجھے زیتون کا تیل استعمال کرتے ہوئے کئی سال ہو چکے ہیں اور مجھے یہ بتاتے ہوئے بہت فخر محسوس ہو رہا ہے کہ اللہ پاک کے کرم سے میری شوگر بے حد کنٹرول میں ہے۔ میرے اس بتائے ہوئے علاج سے لوگوں کے تاثرات اگر آپ کو بتائیں تو بعض نے پہلے دن ہی شوگر کا لیول 100 درجے گھٹ جانے کا بتایا، تو کچھ نے یہ تبدیلی 4-5 دنوں کے استعمال کے بعد بتائی۔ جو لوگ انسولین کا انجیکشن لگوایا کرتے تھے انہوں نے کہا کہ یہ مقدار انہوں نے زیتون کا تیل استعمال کرنے کے بعد عادی کر لی ہے اور اب آہستہ آہستہ انسولین انجیکشن کو چھوڑنے کا سوچ رہے ہیں۔ خواتین حضرات، جدید میڈیکل سائنس بھی ڈائبٹیز کے حتمی علاج سے ابھی تک آری ہے اور تاحال صرف شوگر لیول کو برقرار رکھنا ہی اس کا علاج کہا جاتا ہے۔ ڈائبٹیز کا غذائی پرہیز ہی واحد علاج ہے جو دیسی قدرتی علاج سے بھی ممکن ہے۔ قدرتی طریقہ علاج کی ایک مثال بھنڈی بھی ہے۔ یہ انتہائی مقبول سبزی ہے اور اکثر ہمارے گھروں میں پکائی بھی جاتی ہے، لیکن اس کا پانی کئی بیماریوں جیسے ڈائبٹیز، دمہ، کولیسٹرول اور گردے کی بیماریوں کے لیے بے حد مفید ہوتا ہے۔ بھنڈی کی وجہ سے نہ صرف آپ کا مدافعتی نظام بہتر ہوگا بلکہ کولیسٹرول لیول بھی کم رہے گا۔ ماہرین کے مطابق بھنڈی کو اوپر اور نیچے سے کاٹنے کے بعد 3 حصوں میں تقسیم کریں اور انہیں پانی سے بھرے ایک گلاس میں ڈالیں اور ساری رات پانی میں پڑا رہنے دیں۔ اس کے بعد صبح ناشتے کے بعد بھنڈی سے نکلنے والا پانی پی لیں اور آپ دیکھیے گا کہ بلڈ شوگر لیول آپ کا دنوں میں ٹھیک ہوتا جائے گا۔ اس کے علاوہ دیسی طریقہ علاج میں شوگر کو ٹھیک کرنے کے لیے ایک خاص قسم کی چٹنی بھی کافی مفید بتائی جاتی ہے، جس کے اجزاء میں دیسی لہسن جو چھلا ہوا آدھے چھٹان تک ہونا چاہیے، سبز دیسی ادرک آدھا چھٹانک ہونا چاہیے، پودینہ 1 چھٹانک اور انار دانہ 1 چھٹانک درکار ہوگا۔ اگر آپ کو ادرک اور پودینہ نہ ملے تو خشک بھی استعمال کیا جا سکتا ہے، اور یہ جتنے بھی انگریڈینٹس یعنی اجزاء آپ کو بتائے گئے ہیں سب کو مکس کر کے اس کو چٹنی کی صورت میں بنا لینا ہے۔ آپ زیادہ بنا کر فریج میں بھی رکھ سکتے ہیں اور اس کے بعد 1 چمچ صبح، 1 دوپہر اور 1 چمچ شام کو ناشتے اور کھانے کے ساتھ استعمال کر سکتے ہیں۔ طبیبوں اور حکیموں کے دعوے کے مطابق اس چٹنی سے آخری درجے کی شوگر تک ختم ہو جاتی ہے، تو اگر خدا نخواستہ آپ میں سے کوئی اس بیماری میں مبتلا ہے تو کم از کم یہ دیسی نسخے یا ڈاکٹر حسان پاشا کی ریسرچ سے مستفید ضرور ہونے کی کوشش کریں۔ یہ معلومات آپ تک پہنچانا ہم سب نے اپنا فرض جانا، اور اگر آپ اس صدقہ جاریہ میں شریک ہونا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کو لائک کر کے فیس بک اور واٹس ایپ کے ذریعے دوسرے لوگوں کے ساتھ بھی شیئر کیجیے۔ فیوچر میں چینل پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز حاصل کرنے کے لیے ریڈ بٹن پر کلک کریں اور بیل آئیکن کو پریس کر کے ہم سب کے سبسکرائبرز بن جائیے۔ بہت جلد دوبارہ ملاقات ہوگی، ہم سب کے ساتھ جڑے رہیے۔